पूरी इस्लामी तारीख में, मैं जो है ओपनली कह सकता हूं, पूरी इस्लामी तारीख में इस तरह की बातें कुरान पर, नबी पर नहीं हुई, कभी नहीं हुई, कभी भी नहीं हुई, कभी भी नहीं हुई। कर भी नहीं सकते सर ये लोग। हाँ, सवाल ही पैदा नहीं होता, सवाल ही पैदा नहीं होता। इनके डिस्कशन का लेवल और कुरान पे और नबी पे बात करने का डिस्कशन का लेवल बहुत जमीन आसमान का फर्क है। नहीं, डिस्कशन देखें, बात यह है, नबी या कुरान या दीन के बारे में आपसे कहा जाता है और आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप सिर्फ सुनेंगे और उसको जो है उसको फॉलो करेंगे, उसको ओबे करेंगे, बस। समिअना व अताना का कल्चर है, इसमें पलटाकर सवाल करने का, पलटाकर इसको क्रिटिसाइज करने का कोई आपको राइट नहीं है, नहीं है। उसी वक्त आप जो है फिर क्या इस्लाम के दायरे से निकल जाएंगे। सिर्फ निकलेंगे नहीं, अगर आपको जो है वहां पर मुस्लिम मेजॉरिटी के बीच में है तो आपकी गर्दन भी उड़ा दी जाएगी, गर्दन उड़ा दी जाएगी जी। यहां तक के देखें, मैं आपको बताता हूं, इस्लाम का एक और जो है मतलब जो उसके कल्चर का हिस्सा है, अल्लाह और मोहम्मद के बारे में क्या फर्क है, लोगों को जो है इस बात का अंदाजा नहीं है। अगर किसी ने अल्लाह को बुरा कहा तो उसके बारे में हमारे फुक़हा कहते हैं कि उस पर ये इस तरह का जो है फैसला होगा कि उसको 3 दिन की मोहलत दी जाएगी, 3 दिन का टाइम दिया जाएगा और कहा जाएगा कि तुमने अल्लाह को बुरा कहा है तो तुम तौबा करो और जो है ये वादा करो कि आगे से तुम जो है नहीं करेंगे ऐसा, तो तुमको 3 दिन का टाइम दिया जाता है। तो 3 दिन के बीच में अगर वो तौबा कर लेता है तो उसको छोड़ दिया जाएगा। मगर अगर किसी शख्स ने मोहम्मद के को जो है बुरा कहा तो वहां पर उसके लिए अल्फाज आते हैं, अल्लाह के लिए क्या अल्फाज आए कि युस्तताब वला युक्तल, लेकिन मोहम्मद के मामले में युक्तल वला युस्तताब, यानी वो फौरी कत्ल कर दिया जाएगा, उसको तौबा करने का टाइम नहीं दिया जाएगा। नहीं, तो उसने नबी के बारे में बोला कैसे बोला कैसे वो, तो ये जो है दुनिया देख लो, इसको कंपेयर कर लो कि एक ये कल्चर है और दूसरा ये कल्चर है, ये कल्चर है। अल्लाह को भी उसी ने पैदा किया, अल्लाह को भी मोहम्मद ने ही पैदा किया, उसको पता है मेरी इंपॉर्टेंस ज्यादा है। हाँ, जाहिर बात है। तो आप समझ सकते हैं कि भाई जो है जिसको 3 दिन का टाइम और जिसको कोई टाइम नहीं, इमीडिएट जो उसको कत्ल करने का हुक्म है, तो इसका मतलब किसकी गुंडागर्दी, किसका दबदबा सबसे ज्यादा है, ये दुनिया देख लो। और फिर यही बात है कि आप अल्लाह को सिर्फ अल्लाह कहकर आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन मोहम्मद को सिर्फ मोहम्मद नहीं, मोहम्मद कहते ही आप पर यह लाजिम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कहें। अगर एक सेंटेंस में अगर 4 बार मोहम्मद का लफ्ज आता है तो आपको 4 बार खोला जाता है, हर बार आपको क्या कहना है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, यह कहना जरूरी है। सस्लम करते हैं, शॉर्ट फॉर्म करते हैं सस्लम। यानी ये सारी बातें असल में हमारे मुस्लिम जो है जो भाई हैं उनको इस तरह की बातों का कभी तजुर्बा नहीं हुआ। वो सिर्फ एक लिमिटेड, जैसे कि जो है कुएं के अंदर जो है उनकी परवरिश हुई है, कुएं के बाहर की दुनिया का पता ही नहीं है। ओपन डिस्कशन क्या होती है। जी एक ऑब्जर्वेशन और देखिएगा, मतलब मैं यहाँ पर किसी का साइड नहीं ले रहा हूँ और मेरे को कोई ये जज ना करे कि मैं किसी चीज का साइड ले रहा हूँ इस डिबेट में, बट देन आप देखिए उदाहरण दिया कृष्ण भाई, खुद उदाहरण दिया उन्होंने, कहा कि हम मॉडिफाई कर सकते हैं, दूसरा तो कोई नहीं कर सकता है मॉडिफाई, कर सकते हैं जी। एक तो वो चीज है, और दूसरी चीज ये भी है कि जो पर्सन रिलीजियस बात को डिफेंड कर रहा है वो टेक्स्ट पे रुका हुआ है, और जो उसको अपोज कर रहे हैं वो इधर उधर जा रहे हैं। एग्जैक्टली, आप देख रहे हैं ना, ये भी हम देख सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल, वो टेक्स्ट पे रुका हुआ है, हमको साफ नजर आ रहा है। जी हाँ, उसके बावजूद सब एक जगह बैठे हुए हैं, किसी के हाथ में न तलवार है न गन है। अब देखें ये बात है सर, और अभी गन है भाई। हाँ सचला जी, अभी तो ये बात हो रही है इसलिए थोड़ा हीटेड है। अभी ये डिबेट ओवर होगा तो एक ही टेबल पे बैठ के सब नाश्ता करेंगे। हाँ भाई, नाश्ता करेंगे, बिस्किट खाएंगे, चाय पियेंगे, सब लोग हंसेंगे, जाते रहते हाय बाय बाय करके हाथ मिला के जाएंगे, और कोई उसी रास्ते में होगा तो उसको ड्रॉप करते हुए जाएंगे घर। हाँ जी हाँ, एग्जैक्टली, बिल्कुल। अगर सुधांशु चतुर्वेदी के पास जो है अगर कार है और हमारे जो दूसरे प्रोफेसर साहब उनकी कार अगर खराब हो जाए तो कहेंगे चलिए प्रोफेसर साहब आप मुझसे सीनियर हैं, मैं आपको आपके घर पे ड्रॉप कर दूंगा, बस खत्म। बिल्कुल, बस खत्म।
تو کیا یہ اسلام کے معاملے میں ایسا ہو سکتا ہے؟ کبھی آج تک اسلام کی تاریخ میں ایسا ہوا ہے؟ ایسا ہوا ہے؟ یہ میرا سوال ہے. سچ والا جی، دنیا کے وہاں علماء تو جی. وہاں تو صرف مائی وے اور ہائی وے ہے بس، اور ارے کچھ بھائی نہیں ہے. یہاں پر اگر یہ بات اس طرح کی ڈیبیٹ اگر جو ہے قرآن یا نبی کے بارے میں ہو تو اسی وقت یا تو جو ہے وہ جو قرآن کا اسلام کا جو ہے جو ڈیفینڈ کرنے والا اس کے ہاتھ میں چاقو ہوگا، یا پھر سننے والے کوئی نہ کوئی آ کر اس کو جو ہے سب کے سامنے چاقو گھپا دے گا. دیکھ لینا. نہیں دنگے ہو جائیں گے سچ والا جی، دیش میں دنگے ہو جائیں گے ایسی بات اگر نبی پہ اور قرآن پہ ہونے لگ جائے ٹی وی پہ تو. یعنی اوپن جو ہے ٹی وی پر ڈسکشن ہو رہی نبی کے بارے میں، اور جو ہے کسی نے آ کر نبی کے بارے میں کچھ کہہ دیا تو دیکھیں پورے دن میں پتہ نہیں کتنے لوگوں کی جانیں چلی جائیں گی. قرآن کی بے حرمتی پہ دنگے ہو جاتے تو بات کرنے کے اوپر تو قتل و غارت گیری تو واجب رہیں گی ان کے واسطے. ظاہر بات ہے، ظاہر بات ہے. یہی تو ہے نا بھئی، یہ کلچر ہے اسلام کا. یعنی اسلام نے دنیا کو کیا دیا اگر کوئی آپ پوچھتے ہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں اسلام نے دنیا کو یہ کلچر دیا ہے کہ جو ہے اگر کوئی سوال کرے تو اس کی جو ہے اس کا کام تمام کر دو. اگر کوئی تنقید کرے، اگر کوئی کھلم کھلا اس پر کرٹیسائز کرے تو اس کی گردن اڑا دو. کیونکہ اس نے یہ کہا کیسے، نبی پر اس نے جو ہے یہ سرا کا فقرہ کیسے کہا، اس نے نبی کو جو ہے برا کہا کیسے، اس نے کیسے کہا کہ جو ہے اس نے 9 سال کی جو ہے ایک ننھی بچی سے جو اس نے نکاح کیا، یہ کیسے کہہ دیا اس نے. اس کے لیے تو ہم پورا ملک کو جلا دیں گے. یہ ہے بھائی، یہی اسلام ہے. اگر کوئی پوچھے کہ اسلام کیا ہے تو اسلام یہ ہے اسلام. بھائی اسلام نے تو اور کچھ دیا نہیں نا، لیا تو سب کچھ ہے لیکن دیا کیا ہے؟ یہ دیا ہے. اسلام نے دنیا کو یہ دیا ہے. جی سچ والا جی، لیکن آپ دیکھیے سارے ہی لوگ بار بار ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کو کوٹ کر رہے. کیا ذہین آدمی تھا وہ. ہر جی. مذہب پہ، ہر فلسفے پہ ان کی کمنٹری ہے. انڈیا کے اندر جتنے مذاہب ہے سب پہ بات کی انہوں نے. اچھا یہاں پر مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر مزے کی بات یہ ہے کہ جتنے لوگ، اچھا میں حالانکہ اس معاملے میں میرا اپنا کوئی جو ہے میرا کوئی سٹینڈ نہیں ہے، میں صرف ان لوگوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اور اپنی عقل سے سوچ رہا ہوں. دیکھیں جو آدمی یعنی رامائن کے جو ہے کے فیور میں ہے یا پھر اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، ان کو اس کا پوری طرح سے اس کی لینگویج کا بھی جو پتا ہے اور اس کی جو ہے اور اندرونی باتوں کا بھی پتا ہے. لیکن جو لوگ جو دوسرے ہیں، میں ان کو کوئی غلط نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن کہنے کا مطلب یہ ان کے اندر اتنی گہرائی نہیں ہے. اس کے باوجود وہ اتنا کھل کر بول رہے ہیں اور سامنے والے کو بولنے بھی نہیں دے رہی، اٹھ کر جو ہے آ کر جو ہے کہہ رہے ہیں. تو ان کو ان کی جو ہے ان کی مریادہ کا خیال کرتے ہوئے آپ ہم سے سینئر ہیں، آپ پروفیسر ہیں، بھئی آپ ایسا مت کیجیے. ان سے یہ کہا جا رہا کیا یہ معاملہ. دیکھیں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ مسلم کمیونٹی کو میں اس لیول پہ لانا چاہتا ہوں. میرا اصل میں یہ گول ہے، میرا یہ انٹینشن ہے کہ ہماری مسلم کمیونٹی، کیونکہ جب میں اس طرح کی باتیں دیکھتا ہوں تو میں شرم سے میری گردن جھک جاتی ہے کہ میں دیکھیں بدقسمتی سے انفارچونیٹلی میں ایسی کمیونٹی سے بلانگ کرتا ہوں جہاں پر کوئی ٹالرنس نہیں ہے، جہاں قوت برداشت نہیں ہے. کیا کروں میں کہ میں اس کمیونٹی میں پیدا کر دیا گیا. لیکن اب میری کوشش ہے، میرا مقصد ہے، میرا گول ہے، میرا مشن ہے کہ میں اپنی کمیونٹی کو اس لیول پر لے آؤں. بھئی آپ ماننا ہے مانتے رہو، لیکن یہی بات اگر یہی بات سچوالا جی اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کسی نے کی تو عمر صاحب جلدی تلوار نکالیں گے. آپ اجازت دیں سر قلم کر لوں گا. ارے عمر نہیں ہے تو وہاں علی ہے، علی نہیں ہے تو جو ہے وہ اس میں جو ہے خالد بن ولید ہے، وہ نہیں ہے تو کوئی دوسرا بھی اس کے ہاتھ میں بھی تلوار ہے، بھئی وہ کام کر دے گا. بھئی تو نے نبی کے بارے میں بولا کیسے بولا تو نے؟ یہ حال ہے بھئی. یعنی ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک شخص اس کو کچھ جو ہے کوئی چیز پیش کی گئی تو اس نے کہا کہ یا محمد اعدل، کہ اے محمد تم جو ہے عدل سے کام لو، تم نے مجھے کم دیا ہے اور فلاں کو زیادہ دیا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو اس بات پر یعنی نبی تو چپ ہو گئے، لیکن ان کے جو آس پاس میں جو بیٹھے تھے، انہوں نے عمر تھے اور دوسرے علی تھے، انہوں نے تلوار نکال لی. اب یہ قریب ہی تھا کہ جو ہے وہ یعنی مطلب عمر یا علی اس کی گردن اڑا دیتے. تو وہاں پر نبی نے ان کو روک دیا اور کہا کہ عمر ایسا نہ کرو، کہیں لوگ یہ نہ کہیں کہ محمد اپنے اصحاب کی گردنیں اڑاتا ہے.
सिर्फ इस वजह से रोका उन्होंने, हालांकि जो है मोहम्मद भी मतलब नबी भी चाहते थे कि उसकी गर्दन उड़ जाए, लेकिन सिर्फ इस मकसद से कि कल के दिन उनकी बदनामी ना हो, इस वजह से उनको रोक दिया गया। सिर्फ इस बात पर कि या मोहम्मद इअदिल, ए मोहम्मद इंसाफ से काम करो। उसने ये कहा ना, अभी उसने क्या गलत कहा भाई? ये हो सकता है कि उसने ये अंदाज गलत है, उसको ऐसे अल्फाज नहीं बोलना चाहिए था, मगर सिर्फ इस बात पर कि उसके सहाबा तलवार सोच लिए और उसकी गर्दन उड़ाने के जो है बिल्कुल दरपे हो गए। भाई ये कल्चर है, और यही कल्चर आज तक चला रहा है। क्यों चला रहा है? इसलिए कि इस कल्चर पर कभी क्रिटिसाइज नहीं हुआ, ओपनली कभी डिस्कशन नहीं हुआ, कभी इसकी ओपन डिबेट इस पर डिबेट नहीं हुई। इसलिए ये लोग जो है शुरू से इसी तरह के कल्चर में रच बस गए हैं, इनके डीएनए का हिस्सा बन गया है। अब ये बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्योंकि बर्दाश्त इनके डीएनए में नहीं है भाई, डीएनए में नहीं है। क्या करें, मजबूर है बेचारे, बीमार हैं, इनकी बीमारी इनके डीएनए के अंदर है कि कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। अगर इस पे डिबेट और डिस्कशन चालू हो गया टीवी चैनलों के ऊपर, तो इस्लाम वजू का भी नहीं रहेगा, एक साल भर का भी नहीं रहेगा। हाँ बिल्कुल भाई, ओपन ले आओ ना, लेकिन इसलिए ओपन देखें, बात यही तो है ना, इसको ओपन इसलिए नहीं किया जाता। यानी वो कहते हैं ना कि बंद मुट्ठी तो फिर लाख की, खुल गई तो फिर खाक की। कि इस्लाम का मामला सिर्फ ये है कि अगर वो खुल जाए उसकी मुट्ठी तो फिर खाक की है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है, मिट्टी है बस। ये इसकी मुट्ठी को बंद रखे इसलिए जो है इसको लेके चलाया जाता है, ताकि लोगों को ये जो है भ्रम रहे कि हाँ भी इसकी मुट्ठी के अंदर लाखों रुपए हैं। अभी लाखों नहीं है, खाक है, लाख नहीं है। बंद हो मुट्ठी तो लाख की, खुल गई तो फिर खाक की, ये बात है। जी सर।